अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिल्लज़ीन इस्तफ़ा। स्टडी इस्लाम में आप सारे भाइयों का बहनों का खैर मक़दम करते हैं। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक़ बयान कर रहे थे कि हम पर क्या क्या हुकूक़ हैं अल्लाह के प्यारे रसूल के, उनको अदा करें, बेहिसाब अजर व सवाब मिलेगा। एक हक़ तो हमारे ऊपर ये भी है, हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई इल्ज़ाम लगाए, आप पर कोई तहमत लगाए, आपके ख़िलाफ़ कुछ बोले, आपके ख़िलाफ़ कुछ लिखे, हम डिफेंस करें, मुदाफ़ात करें। एक आदमी ने लिखा, हम भी लिखें कि साहब अल्लाह के रसूल ऐसे नहीं थे, आपकी फ़जीलत क्या है, आपके अखलाक क्या हैं, आपके फ़लाँ क्या है, हम उसके रद्द में किताब लिखें। अगर किसी ने हमारे रसूल के मुतल्लिक़ कोई कहा तो हम उसका दिफ़ा करें, साहब ऐसे नहीं, तुम गलत कहते हो, हमारे प्यारे रसूल की सीरत ऐसे नहीं थी। इसको कहते हैं दिफा करना। ये भी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी हम मुसलमानों पर है। इस ज़िम्मेदारी को अदा करने में थोड़ी गलतियां हो जाती हैं मुसलमानों से। वो गलतियां ऐसी हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ कोई लिखता है, कोई बोलता है, फ़ौरन दिलों में ये बात पैदा होती है कि हमारे प्यारे नबी को ऐसे बोला, उसको कत्ल कर दें, उसको मार दें, उसके ख़िलाफ़ स्ट्राइक करें। ये कोई भी चीज़ नफ़ा बख्श नहीं है, फ़ायदा मंद नहीं है, इससे कुछ भी नहीं होगा। मैंने मिसाल दी थी कि साहब आदमी गुज़रता है, रास्ता चलता है, कुत्ता भौंकता है। अगर वो आदमी पत्थर उठा के कुत्ते को मारने की कोशिश करता है तो कुत्ता आपको भगाते हुए आता है, दूर तक आता है। कुछ भी ना, आप गुजरते जाते हैं, थोड़ी देर कुत्ता भौंक के वापस हो जाता है। बिल्कुल यही मिसाल है। उर्दू में कहते हैं काफ़िले चलते रहते हैं, कुत्ते भौंकते रहते हैं, पहाड़ को देख कर कुत्ते भौंकते हैं। वैसी कुत्तों की आदत है। उसके लिए हम क्या करें? भाई उसने लिखा क्या, ऐसे थे अल्लाह के रसूल, हम कहें नहीं, ऐसे नहीं थे, ऐसे नहीं थे, ऐसे नहीं थे, बस हो गया। उसको मारें, कत्ल करें, ये जायज़ नहीं इस्लाम के अंदर। उसकी एक मिसाल भी मैंने दी कि एक मरतबा ऐसा हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ा की पहाड़ी पर बैठे थे। अबू जहल आया, आपको गाली दिया, फलां किया, ये किया, फलां किया। अल्लाह के रसूल खामोश बैठे रहे। जाते जाते अपनी कमानी जो थी एक मार भी मार के चला गया, कमानी उठा के। ये हज़रत हमज़ा का घर वहीं करीब था। हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, अल्लाह के रसूल के चचा भी होते हैं। वो शिकार करने गए थे। अरब के लोग शिकार करने जाते दिनों में। आए तो उनके घर की औरत ने बताया, लौंडी ने बताया, अभी अबू जहल आया, आपके भतीजे को गाली दिया, बुरा बोला और मारा, मार के चला गया। इनको गुस्सा आया, फ़ौरन गए तो वहाँ काबे के पास बैठा था अबू जहल। जाकर उसको खूब गाली दी और एक मार मार के चले आए। मेरे भतीजे कैसा बोले, फलां किए, फलां किए। आके कहा अल्लाह के रसूल से, अल्लाह के रसूल मैंने आपका बदला ले लिया, खुश हो जाइए। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मैं इससे खुश नहीं होता कि आपने जाकर उसको मार दिया, बदला ले लिया। आप किस चीज़ से खुश होंगे? कहा कि आप इस्लाम कबूल कर लेंगे तो मैं खुश हो जाऊंगा। फ़ौरन उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। देखिए, वही सबक हमको भी होना चाहिए। फलां गाली दिया, अल्लाह के प्यारे रसूल को बुला फलां बुला, हम उसके ख़िलाफ़ स्ट्राइक किए और साहब उसको कत्ल कर दिया, उसको मार दिया, फलां किए, तो उससे अल्लाह के रसूल को खुशी नहीं होगी। हम अपने किरदार से, अखलाक से बताएं मुसलमान ऐसे हैं, मुसलमानों के अखलाक ऐसे होते हैं, हमारे प्यारे नबी ने हमको ऐसे बनाया, कितनी खुशी होगी अल्लाह के रसूल को। तो दिफा का मतलब, अल्लाह के रसूल की तरफ से डिफेंस का मतलब ये नहीं है कोई कुछ भी कहे तो साहब उसका बदला ले लें हम। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। इससे बात बिगड़ेगी, बात फैलेगी और सब दुनिया के अंदर टेररिज्म जिसको बोलते हैं ना, वो और भी बढ़ेगा। ये मुसलमानों के अखलाक कभी नहीं होनी चाहिए, इसका ख्याल करना चाहिए। हम अच्छे मुसलमान बन जाएंगे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिखाए हुए अखलाक के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे। ये ख़ुद उनके लिए बहुत बड़ा सबक होगा कि साहब मुसलमान इतने नेक होते हैं, इतने अच्छे होते हैं, इनके नबी ने इनको कैसी तालीम दी है, कैसी प्यारी तालीम दी है कि साहब ये लोग इतने अच्छे हैं। ऐसे होना चाहिए। इसको ना करके हम ऐसे करते हैं,
یہ بہت بڑی غلطی ہے۔ لوگوں کا کہنا ایسا ہے، یہ سب اگر میڈیا کے اندر نہیں آیا تو صاحب ہمارا کون بھی پوچھنے والا نہیں ہوگا، ہماری مدد کرنے والا نہیں ہوگا، فلاں نہیں ہوگا۔ یہ سب شیطان کے بہکاوے ہیں۔ ہماری مدد کرنے والا اللہ ہے۔ اللہ نے کہا ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اللہ کی تم مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو جما دے گا۔ مدد کرنے والا اللہ ہے جی، حکومت مدد کرے گی، فلاں مدد کرے گا، یہ کیا طریقہ ہے؟ ہاں جو ظاہری ہے اس کی مدد تو ہم لیتے ہی ہیں کہ صاحب ٹھیک ہے، کسی آدمی کو چائے پلانے کی طاقت ہے، اسے کہتے ہیں بھی ذرا چائے پلا دو، ناشتہ کرا سکتا ہے تو کہتے ہیں ناشتہ کرا دو، یہ تو ہوتا ہے، لیکن غیبی مدد تو اللہ کی آئے گی۔ لہٰذا ایک طرح سے شرک ہو جاتا ہے کہ ہم اس طرح کا مظاہرہ کریں، ایسا کرنے سے ہماری بات سنیں گے، حکومت ہمارے اوپر توجہ دے گی، یہ شرک ہو گیا۔ اللہ پر بھروسہ نہ کر کے لوگوں پر بھروسہ کر لیا۔ ہاں جہاں لوگوں کی ضرورت پڑتی ہے لوگوں سے مدد لیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جہاد میں جاتے تو اکیلے جا کے نہیں لڑتے تھے، صحابہ کو لے کر جاتے تھے۔ یہ جہاد کا مسئلہ ہے۔ اسٹرائک وغیرہ کا ہے نا، یہ دنیا کا دیکھا ہوا معمول ہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ سب اسٹرائک کرتے ہیں، مسلمان کبھی اسٹرائک نہیں کرنا چاہیے۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ صاحب ہندوستان کے اندر ہم اہل حدیث کبھی اسٹرائک نہیں کیے، کبھی حکومت کے خلاف کبھی کچھ نہیں کیا، لوڑو توڑو پھاڑو اور ٹرین کو نقصان پہنچاؤ، لائٹ کو توڑ دو، سڑکوں کو یہ کر، کبھی ہم نے زندگی میں اسٹرائک نہیں کی، اس لیے کہ ہمارے پیارے نبی نے اس کی تعلیم نہیں دی ہم کو۔ ہمارے پیارے نبی تو تعلیم یہ دیتے ہیں اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، دشمن کے ساتھ بھی اچھے بول بولو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق بھی ایسے ہی تھے، اور قرآن بھی کہتا ہے کہ صاحب تمہارے مخالف جو ہوں گے، دشمن جو ہوں گے، تم اچھی بات کے ساتھ ان سے برتاؤ کرو تو اچھی بات سن کے ان کی دشمنی بھی دوستی میں بدل جائے گی۔ ادفع باللتی ہی احسن، اچھے طریقے سے ڈیفنس کرو۔ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، تمہارے درمیان اس کے درمیان جو دشمنی تھی وہ دشمنی دوستی میں بدل جائے گی۔ ایسا ہونا چاہیے۔ تو لہٰذا ڈیفنس کا مطلب یہ بھی ہونا چاہیے کہ یقیناً ہمارے اوپر حق ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کریں۔ کوئی کتاب لکھا تو ہم بھی کتاب لکھ کر بتائیں کہ ایسے نہیں ہے، کوئی تقریر کیا تو ہم بھی تقریر کریں کہ ہمارے پیارے نبی ایسے نہیں تھے، جو دشمن جو پھیلاتے ہیں اس کے خلاف ہم بھی یہ کریں۔ مارنا، توڑنا، اسٹرائک کرنا یہ ہرگز اسلام کی تعلیمات نہیں ہیں، اس کا خیال کرنا چاہیے۔ اسلامی تاریخ پڑھیں گے تو فائدہ ہوگا۔ قرآن حدیث تو پڑھنا ہی چاہیے، لیکن قرآن حدیث کے ساتھ تاریخ بھی پڑھنا چاہیے۔ تاریخ میں بہت سارے واقعات ہیں جس سے ہم کو سبق ملتا ہے کہ صاحب مسلمانوں نے کب کب اسٹرائک کی، کتنے پورے زمانے میں دیکھ لیجئے کب کب اسٹرائک کیے، کب کیے اس طرح دشمنوں کو جا کر قتل کیے۔ ہاں جو دشمن ایسا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچاتے تھے، ویسے چند دشمنوں کو اللہ کے رسول نے قتل کرا دیا، لیکن دوسرا کچھ نہیں کیا۔ وہ لا کر آپ یہاں فٹ نہ کریں، وہ اللہ کے رسول تھے، ہم اللہ کے رسول نہیں ہیں۔ پتہ نہیں جس کو آج مار دیا، آپ فرض کیجئے قتل کر دیے، ہو سکتا ہے کہ اللہ کا تعالیٰ چند دن کے بعد اس کو ہدایت دیتا اور وہ اسلام قبول کر لیتا۔ اللہ کے رسول کو معلوم تھا کہ جو یہودی کبھی مسلمان نہیں ہوگا، اللہ نے بتا دیا، کعب بن اشرف کو آپ نے قتل کرا دیا۔ جس آدمی کو کہ آپ نے قتل کر دیا، ہو سکتا ہے صاحب چند دن کے بعد وہ مسلمان ہو جاتا، لیکن آپ نے اس کو قتل کر دیا۔ اس لیے یہ سب سختی کے، تشدد کے راستے مسلمانوں کو کبھی نہیں اپنانا چاہیے۔ کبھی اس کا جو ڈیفنس کرنے میں یہ تشدد کی شکلیں ہم کو اختیار نہیں کرنا چاہیے، جب چل کر ہم اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کرنے والے ہوں گے۔ اللہ توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔